बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं शाहिद सकलैन हूँ। आप मुझे मेरे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे देख रहे हैं। बात करेंगे अमरीकी सदर ट्रंप के एग्जेक्टिव आर्डर्स और उन पे आने वाले अदालती जो फ़ैसले हैं उनके हवाले से, और ऐसे ही एक अदालती फ़ैसले के आज आपसे ज़िक्र करेंगे जिसमें 5 लाख के करीब जो है ऐसे तारकीन वतन हैं जिनकी कानूनी हैसियत ख़त्म करने से जो है वो अदालत ने रोक दिया। ये बहुत बड़ी ख़बर है क्योंकि आपको पता है जब से ये ट्रंप इंतज़ामिया आई है, जब से ये हुकूमत आई है, हम आपको बार बार बता चुके हैं। आपको पता है कि वो लोग जो इल्लीगल इमिग्रेंट्स जिनको वो समझते हैं उनको मुल्क से बाहर निकालने पे तुले हुए हैं, और इसके ऊपर वो ज़बरदस्त कार्रवाई कर रहे हैं। लोगों को पकड़ रहे हैं, निकाल रहे हैं, ईमेल्स कर रहे हैं, वीज़े कैंसल कर रहे हैं, तलबा के बहुत कुछ हो रहा है। एक तो ये ख़बर, और साथ साथ जो है हार्वर्ड यूनिवर्सिटी की जो है वो फंडिंग के हवाले से भी आपको इन्फॉर्म करेंगे कि वो भी रोक दी गई है बाकायदा तौर पे ट्रंप इंतज़ामिया की तरफ से। ये क्या कुछ चल रहा है आज की इस वीडियो में आपके साथ शेयर करेंगे। सबसे पहले आपको जैसे ये इल्म है कि जी मार्च में अमरीकी इंतज़ामिया ने एक ऐलान किया था कि वो क्यूबा, हैटी, निकारागुआ और वेनेज़ुएला इनसे ताल्लुक़ रखने वाले तकरीबन 5,32,000 के करीब ऐसे शहरी हैं जिनकी कानूनी हैसियत जो है वो ख़त्म करने जा रहे हैं। अक्टूबर 2022 में साबिक़ सदर जो बाइडन जो है उन्होंने एक प्रोग्राम शुरू किया था जिसको पेरोल प्रोग्राम कहा जाता था। उसके तहत ये लोग अमेरिका आए थे। अब ट्रंप इंतज़ामिया ने मार्च में ये ऐलान किया था कि जी इनकी ये जो हैसियत है इनको ख़त्म कर दिया जाएगा, लेकिन अब AFP की एक रिपोर्ट जो है उसके मुताबिक बोस्टन में डिस्ट्रिक्ट जज इंदिरा तालवानी का ये फ़ैसला ट्रंप की जानिब से बड़े पैमाने पर मुल्क बदरी और ख़ास तौर पर लातीनी अमरीकियों को निशाना बनाने के तेज़ी से दबाव के ख़िलाफ़ ताज़ा तरीन हुक्म है। इसमें जज साहब ने कहा क्या है, फेडरल जज जो हैं उन्होंने ये अपने हुक्मनामे में लिखा है कि अदालत क्यूबा, हैटी, निकारागुआ और वेनेज़ुएला के शहरियों के लिए पेरोल के ख़ात्मे पर रोक दिया उन्होंने, और उनको हंगामी रिलीफ फ्राहम कर दिया है। और कहा यह जा रहा है कि इन 4 ममालिक से माहाना तकरीबन 30,000 तारकीन वतन को 2 साल के लिए अमेरिका में दाखिले की इजाज़त दी गई थी, जो बाइडन के दौर में, जैसे मैं आपको बता चुका हूँ, 2022 में शुरू हुआ था। ख़ातून जज जो है वो ये कहती हैं कि ट्रंप इंतज़ामिया ने इमिग्रेशन कानून की गलत तशरीह पर अमल किया है, जिसके तहत गैर कानूनी तौर पर अमेरिका में दाखिल होने वाले गैर मुल्की शहरियों को फौरी तौर पर हटाया गया। लेकिन इन लोगों पर जो है ऐसा करने पर जो है ये मुल्क की जो इंतज़ामिया है, ट्रंप इंतज़ामिया, वो ऐसा करने की मजाज़ नहीं है, और इनमें तमाम वो लोग शामिल हैं जो पेरोल पे ही आए थे। सदर ट्रंप की जानिब से इन तारकीन वतन को 24 अप्रैल से कानूनी तहफ़्फ़ुज़ जो प्रोग्राम है उससे महरूम कर दिया जाएगा, और जिसके सिर्फ 30 दिन बाद होमलैंड सिक्योरिटी डिपार्टमेंट ने अपना हुक्म जो है वो फेडरल रजिस्टर में शाये करने का कहा है कि जी वो फेडरल रजिस्टर में शाये कर देगा। बहरहाल जी गैर कानूनी इमिग्रेशन के ख़िलाफ़ जो है इंतखाबी मुहिम के बाद ट्रंप ने अपनी दूसरी मुद्दत में लाखों गैर कानूनी तारकीन वतन को, आपको पता है, मुल्क बदर करने का वादा कर रखा है, और उन्होंने जो है इस पे अमल दरामद शुरू किया हुआ है। अब यहाँ पे ये लोग अदालत गए थे, अदालत ने इनके हक़ में फ़ैसला दिया है, और फ़िलहाल इन 5 लाख के करीब ऐसे तारकीन वतन हैं जो इन ममालिक से, 4 ममालिक से ताल्लुक़ रखते हैं, उनकी जो मुल्क बदरी है या उनको जो कानूनी हैसियत ख़त्म करना है उसको रोक दिया गया है। ऐसे ही बहुत सारे एग्जेक्टिव आर्डर्स हैं जिनके ऊपर अदालतें फ़ैसले दे रही हैं। कुछ स्टेट्स हैं जो अदालतों में गई हैं। हम आपको मुख्तलिफ़ औक़ात में ये चीज़ें बताते रहते हैं। एक और ख़बर जो ट्रंप इंतज़ामिया से रिलेटेड है वो आपके साथ शेयर करेंगे, और उसके हवाले से ये है कि जी हार्वर्ड यूनिवर्सिटी को तलबा के दाखिले के तरीक़ाकार को तब्दील करने पर ज़ोर दिया है जो वाइट हाउस है, और इसकी बात जो है वो हार्वर्ड यूनिवर्सिटी नहीं मान रही है, और वो कहते हैं कि दाखिलों के हवाले से हम पे ये नहीं किया जा सकता कि हमें बताया जाए कि हमने किसको दाखिला देना है और किसको नहीं दाखिला देना है। तो इसके ऊपर जो है ट्रंप इंतज़ामिया ने जो है कहा है कि ठीक है, अगर आप हमारी बात नहीं मानते तो हार्वर्ड यूनिवर्सिटी की 2 अरब 20 करोड़ डॉलर की फ़ंडिंग जो है वो बाकायदा तौर पे रोक दी गई है। और कहा यह जा रहा है कि अमरीकी सदारती महल की जानिब से हार्वर्ड यूनिवर्सिटी को ख़त भेजा गया था जिसमें यहूद मुखालिफ इक़दामात के ख़ात्मे का
مطالبہ کیا گیا تھا۔ خاتمے تعلیمی پروگراموں کے آڈٹ کا مطالبہ بھی شامل ہے جو انتظامیہ کے خیال میں یہود مخالف رویوں کو فروغ دے رہے ہیں۔ وائٹ ہاؤس کی جانب سے ہارورڈ یونیورسٹی کو طلبہ کے داخلے کے طریقہ کار کو تبدیل کرنے پر بھی زور دیا گیا تھا۔ یہ خط لکھا گیا تھا اور خط میں یہ بھی کہا گیا کہ بیرون ملک سے آئے طلبہ کی خلاف ورزیوں کو وفاقی حکام کو رپورٹ کیا جائے تاکہ یہود مخالف سرگرمیوں کو روکا جا سکے۔ تاہم یونیورسٹی نے ٹرمپ انتظامیہ کے مطالبات مسترد کر دیے، جس کے بعد وائٹ ہاؤس نے یونیورسٹی کی فنڈنگ روک دی ہے۔ امریکہ میں 20 جنوری سن 2025 کو ڈونلڈ ٹرمپ کے صدارتی حلف کے بعد سے بڑے پیمانے پر ایسے اقدامات کیے جا رہے ہیں، ہم آپ کو بار بار بتا جاتے ہیں کہ جن میں یہود مخالف افراد کو ویزوں کے اجراء کو روکنے، غیر ملکی طلباء سمیت ملازمین کے لیے پابندیاں سخت کرنے، امریکی شہریوں کے علاوہ ہر طرح کے غیر ملکیوں کو امریکہ میں موجودگی کے لیے قانونی دستاویزات ہر وقت پاس رکھنے جیسے اقدامات اس معاملے میں جو ہے وہ شامل ہیں۔ بہرحال یہ دو خبریں تھیں جو سامنے آئی تھی، میں نے کہا آپ کے ساتھ شیئر کر دوں۔ ہم آپ کو بارہا بتا رہے ہیں کہ وہاں پہ رہنے والے ایک تو اللیگل امیگرینٹس ہیں، وہ لوگ جو انڈاکومنٹڈ ہیں، وہ لوگ ایک تو طرف تو ان کے حوالے سے باقاعدہ طور پہ کارروائیاں جاری ہیں، پکڑ دھکڑ ویزوں کی پکڑ دھکڑ ڈیپورٹیشن، یہ سارا معاملہ تو چل رہا ہے، لیکن ساتھ ساتھ وہ لوگ جو لیگل ہیں، وہ لوگ جن کے پاس ورک پرمٹ ہے، وہ لوگ جن کے پاس گرین کارڈ ہے، ان کی شرائط کو بھی بہت سخت کیا جا رہا ہے۔ میں آپ کو مجھے جب میں یہ ویڈیوز کرتا ہوں نیچے لوگ کمنٹس کرتے ہیں، ایسے پاکستانی جو امریکہ میں موجود ہیں، آج بھی بلکہ میں نے ایک کمنٹ پہ جواب دیا تھا کہ اگر وہ چاہتے ہیں میرے سے آپ اسکائپ پہ زوم پہ لائیو آ کے میرے ساتھ ویڈیو کرنا چاہتے ہیں تو میں بالکل آپ کے ساتھ، آپ کی جو مشکلات آپ کو وہاں پیش آ رہی ہیں وہ لوگوں کو بتانے کے لیے ضرور ہم بات کریں گے، اور ان لوگوں کو بھی جن کے پاس باقاعدہ گرین کارڈ ہے ان کو بھی سختیوں کا سامنا ہے، ان سے بھی پوچھ گچھ کی جاتی ہے، ان کو بھی جابز نہیں مل رہی ہیں، اور ان کے حوالے سے بھی معاملات جو ہیں وہ غیر یقینی کی صورتحال اختیار کر چکے ہیں، کیونکہ یہ تمام پالیسیز جب سے یہ جنوری سے حکومت بنی ہے ان کو ریویو کیا جا رہا ہے، تمام معاملات ریویو میں ہیں، تمام چیزوں کے حوالے سے کہا جا رہا ہے کہ ابھی کوئی پتہ نہیں ہے کہ کون سی چیز کس طرف جائے، تو اس لیے جو جہاں ہے وہیں رہے، امریکہ میں موجود ہے امریکہ میں رہے، باہر گیا ہوا ہے تو وہ دوبارہ امریکہ چلا جائے، تاکہ اگر کوئی نئی پالیسی جو ہے وہ آ جائے تو اس کی زد میں کہیں نہ آ جائے، اور تمام وہ لوگ جو اللیگل امیگرینٹس ہیں ان کو باقاعدہ طور پہ رضاکارانہ طور پہ واپس جانے کا کہا جا رہا ہے، اور ساتھ ساتھ پیسوں کی بھی آفرز کروائی جا رہی ہیں، اور جابس کی بھی کہ اگر آپ باہر جاتے ہیں اور واپس آتے ہیں تو ہم آپ کو پیسے بھی دیں گے، جابس بھی دیں گے، لیگل طریقے سے آ جائیں، امپلائر آپ کا کہہ دے، گارنٹی دے دے، بہت سارے معاملات چل رہے ہیں۔ کوشش یہ ہوتی ہے کہ ان تمام معاملات کے اوپر جو اپڈیٹس آ رہی ہوتی ہیں وہ ہم آپ کے ساتھ شیئر کیا کریں۔ آپ نے اپنی دعا میں ہم سب کو یاد رکھنا ہے، اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، اللہ جو ہے پاکستان کا حامی و ناصر ہو، اللہ ہمارے جو اوورسیز بہن بھائی ہیں جو باہر رہتے ہیں ان کو خیر و عافیت سے رکھے اور ان کے معاملات میں آسانیاں عطا فرمائے۔ کوشش یہی ہوتی ہے کہ ان کو ان معاملات کے حوالے سے ہم باخبر رہ سکیں۔ مجھے اجازت دیں، انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ضرور ہوگی، لیکن بشرط زندگی اللہ سب کا حامی و ناصر ہو۔ مجھے اجازت دیں، پاکستان زندہ باد، اللہ حافظ۔